आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। द ड्रीम ऑफ इस्लाम में आपको खुश आमदीद। सूरह असर। सूरह अल असर, जिसके बारे में जो कि कुरान पाक की जामे तरीन और मुख्तसर तरीन सूरतों में से एक सूरत है। इसके बारे में इमाम शाफ़ई फरमाते हैं और उनके दो अक़वाल हैं। पहला ये कि अगर सिवाय इस सूरत की कोई और चीज़ नाजिल ना हुई होती तो इंसान की हिदायत के लिए ही ये काफ़ी थी। दूसरी, अगर लोग इस सूरत पर गौर व फ़िक्र करें कि जो हमारा कुरान का नुक्ता आगाज़ है उस पर अगर गौर तलब पहलू किया जाए तो इसमें वल असर यानी ज़माने की कसम खाई गई है और ज़माने को गवाह बनाया गया है। पूरी तारीख़ इंसानी इस बात की गवाही दे रही है, इन्नल इंसाना लफ़ी खुसर, यानी इंसान खसारे में है, घाटे में है। इन्नल लज़ीना आमनू, सिवाय उन लोगों के जो चार शर्तें पूरी करें। इन्नल लज़ीना आमनू व आमिलुस्सॉलिहाति व तवस्सौ बिल हक़्क़ि व तवस्सौ बिस्सब्र, और ईमान लाएं जो इस कायनात के हक़ाइक़ हैं उनको समझें, उनकी तस्दीक करें। जब अल्लाह तबारक तआला अपनी किताब मुक़द्दसा कुरान पाक में किसी चीज़ की कसम खाते हैं तो मतलब ये होता है कि अल्लाह उस चीज़ को गवाह बना रहा है हमारे हक़ में या हमारे ख़िलाफ़। अल्लाह ने ज़माने की कसम खाई है। यहाँ एक बात वजाहत वाला पहलू ये भी रखती है कि अल्लाह अगर चाहे तो अपनी किसी भी मखलूक की कसम खा सकता था। वो तो किसी को भी गवाह बना सकता है क्योंकि वो खालिक है, कादिर मुतलक है। ज़माने को, ज़मीन को, वक्त को, आसमान को, पहाड़ को, समंदर को, मक्का को, मदीना को, काबा को भी गवाह बना सकता था, मगर हम इंसान सिर्फ़ अल्लाह की कसम खा सकते हैं क्योंकि उसने हमें पैदा किया है और कोई नहीं। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया और मुस्तनद अहमद की रिवायत के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस किसी ने अल्लाह के अलावा किसी और की कसम खाई गोया उसने शिरक किया। तो अल्लाह के सिवा कसम खाना शिरक के ज़मरे में आता है और यहाँ इंसान अल्लाह के बजाय तेरी मेरी इसकी उसकी कसम खा के शिरक ना कर रहा होता है जाने अनजाने में। लेकिन अल्लाह किसी की भी कसम खा सकता है क्योंकि वो कादिर है, तमाम अर्ज़ो बाला पर कुदरत रखता है, किसी की भी कसम खा सकता है, चाहे वो इंजीर हो या जैतून हो या वक्त हो। यहाँ इस सूरत मुबारक में अल्लाह तबारक तआला वक्त की कसम खा रहे हैं। बात क्या है, गौर कीजिएगा कि तमाम इंसानियत घाटे में है सिवाय अल्लाह ताला के, खसारे में है। लफ्ज़ खसारा अरबी का लफ्ज़ है जिसके मायने अल्टीमेट लॉस के हैं। तमाम की तमाम इंसानियत जहन्नुम में जाने वाली है। तो गोया जब सारे इंसानियत के ख़िलाफ़ गवाह वक्त को बनाकर खड़ा कर दिया गया कि तमाम इंसान अपने अमाल के एतबार से जहन्नुम में जाएंगे या जन्नत में जाएंगे, तो उनको बता दिया गया। तो अल्लाह तबारक तआला ने वक्त को इतना ज़बरदस्त गवाह बनाया कि अल्लाह तबारक तआला के अलावा कोई इस चीज़ को झुटला ही नहीं सकता। हमारी क्या, पूरी दुनिया की घड़ियाँ, पूरी दुनिया का वक्त रुक सकता है, ज़माना और वक्त रुक सकता है, मगर अल्लाह के हुक्म पर। फिर जब अल्लाह तबारक तआला ने इंसानियत के खसारे की बात की तो कैसा मज़बूत और ज़बरदस्त गवाह बनाकर अल्लाह ताला ने हमारे सामने रख दिया। वक्त इस चीज़ पर गवाह है कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को भेजा, वक्त इस चीज़ का भी गवाह है कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में आखिरी नबी बनाकर भेजा, तो किस तरह आदम के बेटे हाबिल ने और काबिल का कत्ल किया। वक्त इस चीज़ पर भी कादिर है कि किस तरह नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तक अपनी कौम को दावत हक़ दी और जो लोग ईमान लाए तो वक्त गवाह है कि उन पर कैसा अजीम अज़ाब नाजिल हुआ तूफ़ान नूह की सूरत में। वक्त गवाह है कि जब अल्लाह तबारक तआला ने अपने नबी खलील हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इराक़ की सरज़मीन पर भेजा, वक्त गवाह था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद को किस तरह दीन हक़ की दावत दी। वक्त ही गवाह था कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त के बादशाह को दावत हक़ दी। वक्त ही गवाह था कि ईमान लाने वालों पर, वक्त गवाह है कि कुफ्र पर कायम रहने वालों को
پر بھی وقت گواہ ہے اور ایمان لانے والوں کے لیے بھی وقت گواہ ہے۔ اور وقت گواہ ہے کہ نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس طرح مکہ میں آئے اور مشرکین مکہ کو اپنے دین اسلام کی دعوت حق دی، کس طرح سے آپ کو ہجرت مدینہ کرنی پڑی۔ وقت گواہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے قیامت تک، اور وقت ہی گواہی دے گا روز قیامت تک کے ہر آنے والے، ہر ہونے والے، رونما ہونے والے واقعے کی۔ جب ہم دیکھتے ہیں کہ سورہ العصر کے اعتبار سے وہ ایک جز قرار پائے گا، اور ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اس اعتبار سے یعنی عظیم ترین، مجرب ترین صورت ہے۔ یہ صورت قرآن کی آخری قسم ہے۔ بلا شبہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کو قسم کی ضرورت نہیں ہے۔ بے شک اللہ کا راضی ہونا کامیابی ہے اور ناراض ہونا ناکامی۔ کامیابی کی صورت جنت کامل ملنا اور ناکامی کی صورت پر جہنم واصل ہونا ناکامی ہے۔ یہ ہے قرآن کا مفہوم۔ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ والعصر، زمانے کی قسم، ساری دنیا اور انسانیت ناکام ہے، خسارے میں ہے۔ پھر کون بچا اس ناکامی سے؟ کوئی بچ سکتا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ پھر اس صورت میں 4 شرائط عائد کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اگر یہ 4 شرائط اور یہ 4 کام کر لیے، ایک طرح کا یہ دنیا امتحان گاہ ہے اور یہ 4 پیپر ہیں، اگر ان 4 پیپرز کو پاس کر لیا تو جنت کے کامیابی کی بشارت ہے۔ نمبر 1، الذین آمنوا، جو ایمان لائے۔ ایمان ناکامی سے نکلنے کی پہلی شرط۔ نمبر 2، وعاملوا الصالحات، جنہوں نے اچھے اعمال کیے۔ اچھے اعمال ناکامی سے نکلنے کی دوسری شرط یا دوسرا راستہ۔ وتواصوا بالحق، جنہوں نے حق کی دعوت دی، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد یہ بتا دیا کہ اب کوئی نبی نہیں آئے گا، تو یہ اب امت محمدی پر فرض اور ڈیوٹی عائد کر دی کہ اے میرے بندوں، اب تم حق کی دعوت دو اور بھٹکے ہوں کو راہ راست پر لاؤ، اور دین حق پر راہ پر لانے کے لیے لوگوں کو حق کا کام انجام دو۔ یہ لازمی شرط ہے ناکامی سے نکلنے کی۔ تیسری شرط ہے وتواصوا بالصبر، چوتھی شرط، اور جنہوں نے صبر کی دعوت دی اور صبر کیا۔ یہ دنیا ایک امتحان ہے اور اس امتحان کے یہ 4 کمپلسری پیپرز ہیں جو دنیا میں رہتے ہوئے ادا کرنے ہیں، دینے ہیں کسی بھی صورت میں۔ اب اللہ تعالیٰ کی رضا و کامیابی حاصل کرنے کے لیے، کیونکہ زمانہ گواہ ہے، والعصر، زمانے کے اندر ہی فرعون، قارون، شداد، نمرود، ہامون جیسے لوگ برباد ہوئے۔ والعصر، مجھے عصر کے وقت کی قسم ہے۔ آخر کیوں اللہ تعالیٰ نے عصر کے وقت کی ہی قسم کھائی؟ زمانے کی قسم کیوں عصر کے وقت کو گواہ بنایا؟ وجہ یہ ہے کہ کیونکہ وقت عصر کے بعد دن ڈھلنے میں ذرا سا ہی وقت رہ جاتا ہے، تو اس وقت دنیا کے کاروبار میں بھی تیزی آتی ہے، سفر میں بھی تیزی آتی ہے کہ جلد از جلد اپنے منزل مقصود تک پہنچو۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ ایک اشارہ دے رہے ہیں کہ والعصر، کہ تمہارے پاس وقت بھی تھوڑا سا رہ گیا ہے، میری 4 شرائط پوری کرو۔ پھر یہ صورت اتری ان عربوں پر، اس وقت کے عربوں پر جب جنگ و جدل، لڑائی کا ماحول تھا، قتل و غارت گری کا، ظلم و جبر کا ماحول تھا۔ عصر کے قریب مسافر قافلے تیز ہو جاتے تھے کہ جلد از جلد کسی مناسب ٹھکانے پر پہنچیں تاکہ اندھیرے میں دشمن کے حملے سے محفوظ رہ سکیں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی پس منظر میں فرما دیا کہ والعصر، وقت ذرا سا ہے، جلدی کرو، نہ جانے کب بلاوا آ جائے، کیونکہ تاکہ لوگوں کو سمجھنے میں آسانی ہو کہ وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا، وقت گزرنے کے لیے ہی ہے، اور وقت سارے انسانوں کا گواہ ہے کہ انسان کیسا عمل کر رہا ہے، نیک یا بد، اور وہ گواہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کو پیش کرے گا۔ والعصر، عصر کے کہنے سے کہتے ہیں نچوڑ کو، عربی میں عصر مطلب نچوڑ کو، اسیر کو۔ اللہ کہتا ہے میری 114 صورتوں میں تو تم نہیں پڑھ سکتے ہو، تو میں تمہیں سارے قرآن کا نچوڑ یعنی عصر اس مختصر صورت میں دے رہا ہوں، ان 4 شرائط کے ذریعے جو میں نے اس صورت میں تمہیں واضح کر دی، بیان کر دی، عیاں کر دی۔ اب کہ تم پر ہے کہ تم خسارے میں جاتے ہو یا فائدے میں، نفع لیتے ہو یا نقصان لیتے ہو، جنت لیتے ہو یا جہنم لیتے ہو۔ اور جو ان 4 شرائط کے ساتھ اس جامع صورت کو پڑھتا ہے اور عمل کرتا ہے اور سمجھتا ہے
तो हम किसी न किसी हद तक अल्लाह ताला का हक़ अदा करने के काबिल हो पाएँ। शायद अल्लाह हम सबका ख़ात्मा ईमान पर और हक़ पर करे। और यकीनन आपको इस वीडियो के थ्रू सूरह असर की अहमियत, अफादियत और ताकत और अल्लाह ताला की कसम खाने का मकसद समझ में आ गया होगा कि अल्लाह ताला ने जिस तरह जैतून की कसम खाई, जिस तरह शम्स व कमर की कसम खाई और जिस तरह वक्त की कसम खा के इंसान को बाउंड कर दिया कि अब तुम कहाँ जाओगे, तो अब हम पर डिपेंड करता है कि हम अल्लाह तबारक तआला के बताए हुए असूलों को, बताए हुए इन बातों को किस तरह अमल करते हैं। और यह अब हमारे हाथ में है कि घाटा या फ़ायदा, नफ़ा या नुकसान। उम्मीद है वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। दुरूद शरीफ पढ़ के वीडियो का अख्ताम कीजिएगा। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।